बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। ये संडे का दिन है और ये किचन की बास्केट्स वगैरह सारी मैंने निकाल के रखी थी जो डीप क्लीन करने वाली थी। साथ ही मैंने मशीन लगाई भी थी, कुछ बेडशीट्स वॉश करने वाली थी, कुछ कपड़े वॉश करने वाले थे और हाथों से धोने वाले कपड़े थे छोटी बेटी के, वो मैंने इकट्ठे करके रख लिए। शूज़ थे मेरे हस्बैंड के और मेरी बेटी का एक शूज़ था, वो मैंने बाहर इकट्ठा करके रख लिया। मैंने कहा कि ये सारी चीज़ें बाहर इकट्ठी कर लूँ, फिर एक ही दफ़ा बैठ के वॉश करूँगी जब छोटी बेटी सो जाएगी। और उतनी देर में मैंने अंदर, क्योंकि आज संडे है, संडे को हेल्पर नहीं आती, छुट्टी करती हैं वो, तो फिर मैंने अंदर भी सारी सेटिंग कर ली और सफाई वगैरह सारा मैंने काम निपटा लिया। और ये तकरीबन 12 सवा 12 बजे का टाइम है। और ये तंदूर मुझे मेरे हस्बैंड ने रिसेंटली 2-3 दिन पहले ही गिफ्ट किया है, मेरे लिए ऑनलाइन मंगवाया था। और ये बहुत मज़े का एक्सपीरियंस हमारा इसमें रहा। अभी सिर्फ रोटियां ही बनाई हैं लेकिन बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। इंशाल्लाह नेक्स्ट भी इसमें बेकिंग वगैरह की, कोई पिज़्ज़ा केक वगैरह कुछ भी बनाया तो इंशाल्लाह आप लोगों से इसका रिव्यू ज़रूर शेयर करूँगी। ये मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। ये मेरी बेटी ने चॉकलेट केक कुछ दिन पहले मैंने बनाया था, वो कहा कि मम्मा मुझे दे, मुझे भूख लगी हुई है खाने के लिए। उसको केक दे के मैं नमाज़ पढ़ने लगी और नमाज़ ज़ोहर की पढ़ने के बाद ये हालात हो चुके थे। मैंने सोचा था कि अब सुकून के साथ नमाज़ पढ़ के और फिर कुकिंग वगैरह करती हूँ, खाना शाना बना लेती हूँ ताकि उसके बाद कुछ थोड़ा सा रेस्ट हो सके। लेकिन जहाँ छोटे छोटे बच्चे हों घर में वहाँ कहाँ रेस्ट होती है। ज़ोहर की नमाज़ पढ़ने के बाद मैंने फिर दोबारा वो टीवी लाउंज में झाड़ू लगाया, वो चीज़ें समेट, उसका जो भी उसने बखेड़ा डाला हुआ था वो समेटा। और उसके बाद मैं किचन में आई। किचन में जब आई तो पीछे से छोटी बेटी के रोने की आवाज़ आना शुरू हो गई। चूल्हा बंद करके दोबारा उसके पास गई और उसने फिर मगरिब तक मुझे सुकून का सांस नहीं लेने दिया। वो कह रही थी कि बस मुझे उठा के रखें। वो 2 मिनट चुप करती थी तो उसको चुप करवा के बड़ी बेटी का कोई ना कोई काम निपटाती थी। उसको वॉशरूम में सूसू करना होता था या पुपू करना होता था या कोई भी उसको उसका छोटा मोटा काम, उसके खाने पीने का काम। मगरिब तक दोनों बेटियों ने मुझे इंतहाई इंगेज रखा और मगरिब के टाइम मैंने बड़ी मुश्किल से नमाज से पहले उसको सुला के मैंने नमाज़ पढ़ी और फ़ौरन फिर मैं किचन में आ गई। ये मगरिब के बाद के टाइम है जब मैंने कहा कि चलें ये वीडियो भी रिकॉर्ड कर लेती हूँ। कई दफ़ा ऐसा होता है कि मैं रिकॉर्ड करना चाह रही होती हूँ लेकिन मेरी बेटियाँ मुझे इस चीज़ की बिल्कुल भी इजाज़त नहीं देती कि मैं कैमरा ही सेट करके रख सकूँ कहीं और मैं वीडियो रिकॉर्ड कर लूँ। और बहुत दफ़ा ऐसा भी होता है मेरे पास कई वीडियो रिकॉर्ड्स की हुई पड़ी हैं लेकिन अभी तक मैं उनको अपलोड नहीं कर सकी क्योंकि वॉइस ओवर करने का, वीडियो को एडिट करने का टाइम ही नहीं मिलता। इसमें नॉर्मली भी 1.5 घंटे से 2 घंटे नॉर्मली लग जाते हैं वीडियो एडिट करने में और वॉइस ओवर करने में। और आजकल तो सोने का मौका ही बड़ी मुश्किल से और किस्मत से मिलता है। मैं रोज़ सोचती हूँ कि अब मैंने आज से डेली व्लॉग अपलोड करना है या एक दिन छोड़ के एक दिन लाजमी करना है लेकिन नहीं कर पाती। सुबह 6 बजे नमाज टाइम उठती हूँ और रात को 12 बज जाते हैं। यकीन करें कई दफ़ा 2-2, ढाई भी बज जाते हैं और कमर बेड के साथ लगाने का टाइम भी नहीं मिल रहा होता। 5 मिनट भी नहीं बच्चे दे रहे होते कि एक का काम करो दूसरे का शुरू और एक का दूसरे का काम ख़त्म हो तो पहले का शुरू। आजकल तो लाइफ ऐसे ही चल रही है। मगरिब की नमाज़ पढ़ के मैंने खाना बना रही थी और 7 बजे तकरीबन मेरे हस्बैंड आ गए और हमें मार्केट एक ज़रूरी काम से जाना था। फिर हम लोग मार्केट के लिए निकल गए और तकरीबन 8:30 बजे मार्केट से वापस आए हैं। आके फिर छोटी बेटी का रोना धोना शुरू, उसको सुलाने की कोशिश की, वो नहीं चुप की, उसको उसके बाबा को पकड़ाया और मैंने फिर रोटियां बनाई। भूख शदीद तरीन लग रही थी मुझे। रोटियां बनाने के बाद हमने खाना शुरू की और छोटी बेटी बहुत ज़्यादा रोना स्टार्ट हो गई। आधी रोटी मुश्किल से खाई और खाना वहीं पे छोड़ के पहले उसको सुलाया। उसको सुला के आई बाहर। पहले दिल किया खाना गर्म करके दोबारा खाऊं लेकिन फिर इतनी हिम्मत नहीं। मैंने कहा चलो यार थोड़ा बहुत जो ठंडा खाया जाता है वही खा लूँ और फिर बाकी काम अपने निपटाने हैं अभी, क्योंकि ये काम भी मैं नेक्स्ट मॉर्निंग पे छोड़ देती, फिर नेक्स्ट मॉर्निंग बर्डन बहुत ज़्यादा हो जाता है। इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि रात को जितना मर्ज़ी थकी हूँ अपना काम निपटा के ही सोऊं, जितना भी निपटा सकूँ। ये रात के तकरीबन 10:15 बजे का टाइम है। अभी दूध भी बॉयल करने वाला था। गैस इस टाइम आ रही होती है हमारे, लेकिन इससे आ रही होती है जैसे दम वाली आंच। तो मैंने कहा कि सिलेंडर पे दूध रख के जल्दी से दूध को बॉयल करूँ क्योंकि 2 kg दूध था और वो भी बॉयल होते टाइम लगना था। अगर वही गैस पे रख देती, गैस वाले चूल्हे पे, तो बहुत टाइम उसने ले लेना था। तो मैंने कहा जल्दी से काम निपटा के अब मैंने लेटना है।
اور کچن سمیٹنا میں نے سٹارٹ کیا، جو صبح ٹوکریاں دھوئی تھیں ان میں برتن وغیرہ لگائے۔ لائف بس آج کل اسی طرح رولر کوسٹر کی طرح ہی چل رہی ہے، لیکن اب میرا انشاءاللہ ارادہ ہے کہ میں ڈیلی ولاگ اپلوڈ کر سکوں۔ انشاءاللہ کوشش سے سب کچھ ہو جاتا ہے، کیا نہیں ہوتا، تھوڑی سی مشکلات اور ٹینشنز ضرور آتی ہیں، لیکن پاسبل سب کچھ ہی ہوتا ہے، امپاسبل کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اور میری طرح جو نیولی بورن بچوں کی مائیں ہیں وہ میرا ولاگ اگر دیکھ رہی ہوں گی تو ان کو ایک تھوڑا سا حوصلہ دینا چاہوں گی کہ کئی دفعہ میں بھی رو پڑتی ہوں اپنے ہسبینڈ کے سامنے، جب وہ آتے ہیں گھر تو مجھے رونا آ جاتا ہے کہ آج سارا دن میرا اتنا مشکل بنا کے رکھا دونوں بچوں نے، سارا دن میں میرا بھاگم بھاگ میں گزرا، بھاگتی رہی کبھی ادھر سے ادھر، اور دونوں بچوں نے مجھے زچ کر دیا۔ اور پھر ہسبینڈ سمجھاتے ہیں مجھے، اور ایک بندہ پیار سے آ کے بات ہی کر لے تب بھی انسان کے دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے۔ الحمدللہ اس رب کی ذات کا شکر ہے، انہوں نے ہمیں اولاد کی نعمت سے نوازا ہے۔ بہت سارے لوگ ہیں جو کہ اس نعمت کو ترس رہے ہوتے ہیں۔ میں اپنے دل کو تسلی دیتی ہوں کہ کوئی نہیں، یہ کچھ دن ہے مشکل کے، یہ بھی اٹھ کے ہی گزر جانے ہیں، پتہ بھی نہیں چلنا۔ بہت دفعہ انسان کاموں کے درمیان میں اور بچوں کے ساتھ دونوں کے درمیان میں ایسا پس کے رہ جاتا ہے کہ ایگزاسٹ ہو جاتا ہے، لیکن پھر بھی میں ٹرائی کرتی ہوں کہ نارمل رہوں، پازیٹیو رہوں، اور کبھی کبھی انسان ہوں رونا بھی آ جاتا ہے اور سارا کچھ ہی چلتا رہتا ہے لائف میں اسموتھلی، ہم میں سے کسی کی لائف بھی نہیں چلتی، تو انشاءاللہ یہ دن بھی گزر جائیں گے مشکل کے، اچھے دن بھی آئیں گے۔ اچھے دن سے مراد کہ الحمدللہ یہ بھی بہت اچھے دن ہیں، لیکن اچھے دنوں سے مراد کہ جب ہمارے بچے بڑے ہو جائیں گے، ہماری تھوڑی سی یہ مشکلیں کم ہو جائیں گی، راتوں کو جاگنے والی، بچوں کے جب تنگ کرنے والی کہ ہمیں بار بار بھاگ کے ان ایک بچے کی طرف جانا پڑتا ہے، ان کے کام نپٹانے پڑتے ہیں، اور بعد میں پھر ہمیں گھر کے کام نپٹانے پڑتے ہیں، تو یہ سارے چیزوں کے درمیان میں ہم جو چکر بنے ہوئے ہیں، انشاءاللہ یہ چکر بھی ایک دن لائف میں کم ہو جائیں گے، اور ہم پھر ان دنوں کو بھی مس کریں گے، یہ دن بھی پھر ہمیں بہت یاد آئیں گے۔ برتن وغیرہ سیٹ کرنے کے بعد اب میں سپونز ارینج کر رہی تھی، تھوڑے بہت سپون میں باہر رکھتی ہوں یوز کرنے والے، اور باقی جو ایکسٹرا سپونز ہوتے ہیں جو باہر نکل آتے ہیں، اور پھر ان کو پھر میں دوبارہ کیبنٹ میں سیٹ کر دیتی ہوں، کیونکہ اتنی زیادہ چیزیں باہر رہیں تو پھر بڑا میسی سا لگنا سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ جو چیزیں ساتھ ساتھ مینیج ہوتی رہیں وہی اچھا ہوتا ہے، اور اسی سے کام میں آسانی بھی رہتی ہے۔ اور یہ تقریباً 11 بجے کا ٹائم ہے، یہ دیکھیں میں نے اپنا کچن چمکا دیا ہے بالکل، اس کی کیبنٹس کی تھوڑی بہت صفائی رہ گئی ہے، وہ بھی میں انشاءاللہ کروں گی تو آپ لوگوں سے شیئر کروں گی۔ باقی ساری چیزیں تقریباً ڈیپ کلین اس کی ہو چکی ہیں، یہ میں نے اپنا کچن صاف کر لیا اچھے طریقے سے۔ اب چولہے پہ میری اور میرے ہسبینڈ کی چائے بن رہی ہے، بچے دونوں کو سلا کے آئی تھی میں کچن میں کام کرنے کے لیے، لیکن اب یہ اس ٹائم میں ویڈیو بنا رہی ہوں، اینڈ میں جو 1 منٹ کا میں نے کلپ بنایا تو میری چھوٹی بیٹی کے انتہائی شدید رونے کی آوازیں آ رہی تھی ان کو، اور اس کو ہسبینڈ نے پکڑا ہوا تھا۔ میں نے جلدی سے یہ کلپ ریکارڈ کیا اور پھر میں اندر روم میں چلی گئی اور پہلے اس کو سلایا، پھر میں نے تب تک میری چائے ٹھنڈی ہو چکی تھی، پھر میں نے اپنی ٹھنڈی ہی چائے پی۔ میں نیو بیبیز کی مدرس کو ایکچولی حوصلہ دے رہی ہوں کہ آپ اکیلی نہیں ہیں اس سفر میں، ہم سب ایک ہی کشتی کے مسافر ہیں لیکن ہمت اور حوصلے کے ساتھ انشاءاللہ ہمارے بچے بھی بڑے ہو جائیں گے اور یہ دن بھی مشکل کے آسان ہو جائیں گے۔ اب میرا ولاگ یہیں تک تھا، امید ہے آپ لوگوں کو آج کی میری یہ روٹین چھوٹی سی پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب لازمی کر دیں۔ اللہ حافظ۔